अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फाइनेंस डिवीजन का ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन, फैमिली पेंशन रिस्टोर बहाल या डबल कब होगी। फैमिली पेंशनर्स के लिए एक और खुशखबरी कि फैमिली को पेंशन देने का फैसला बकाया इजात के साथ, बड़ी ज़बरदस्त खबर है जी। और ये ताज़ा तरीन नोटिफिकेशन 2 दिसंबर 2025 का, इसकी मैंने उर्दू में भी ट्रांसलेशन कर दी है। एक साइड पे ये इंग्लिश में, दूसरी साइड पे उर्दू में। पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी और इसकी मुकम्मल वजात। दरख्वास्त है कि वीडियो पूरी देखें, छोटी सी वीडियो होगी, आपके तमाम सवालात के जवाब मिल जाएंगे। आर्डनरी फैमिली पेंशन क्या होती है, स्पेशल फैमिली पेंशन क्या होती है, और फैमिली पेंशन रिस्टोर कब होती है, किन की फैमिली पेंशन रिस्टोर होती ही नहीं जी। पहले ये आज का नोटिफिकेशन, और जो एक और ख़बर है वो इसके बाद 2 दिसंबर 2025, ये allowing benefits of restoration of 1/4 gratuity in case of death in service। ये है जी दौरान सर्विस जिसकी वफात हो गई उसकी जो पेंशन है वो रिस्टोर कब होगी। तो याद रखें ये नोटिफिकेशन जो है ये फैमिली पेंशन से रिलेटेड है, और फैमिली पेंशन भी कौन सी, स्पेशल फैमिली पेंशन, आर्डनरी फैमिली पेंशन नहीं। आर्डनरी फैमिली पेंशन और स्पेशल फैमिली पेंशन में फ़र्क क्या होता है ये देखें। ये 10 सितंबर 2024 का नोटिफिकेशन है जिसमें आर्डनरी फैमिली पेंशन को महदूद किया गया है। मैं जो वफाक की बात कर रहा हूँ, वफाक के अंदर फैमिली पेंशन, आम जो फैमिली पेंशन है उसको 10 साल कर दिया गया था, यानी कि 10 सितंबर 2024 के बाद जो फैमिली पेंशनर्स बनेगी। और ये थर्ड पेंशन फैमिली पेंशन है, स्पाउस की पेंशन नहीं है। अगर कोई सरकारी मुलाजिम है उसकी बेवा, उसकी पेंशन लाइफ टाइम है, और अगर कोई फीमेल मुलाजमा है तो उसके शौहर की पेंशन लाइफ टाइम है जब तक वो दूसरी शादी नहीं करते। थर्ड पेंशन जो बेटी की पेंशन है, गैर शादीशुदा बेटी की, तलाक याफ्ता बेटी की, या 21 साल तक बेटे की, या माजूर बेटे की। तो माजूर बेटे की लाइफ टाइम है, पहले ये वजात, फिर इसके बाद इस नोटिफिकेशन की वजात। और बाकी गैर शादीशुदा बेटी, तलाक याफ्ता बेटी की जो पेंशन है वो 10 साल है। जबकि जो स्पेशल फैमिली पेंशन है ये 25 साल है। थर्ड वाली पेंशन, वाइफ की पेंशन तो यहाँ पे भी लाइफ टाइम हो गई, और जो थर्ड पेंशन होगी बेटी की पेंशन 25 साल होगी, तलाक याफ्ता बेटी की पेंशन 25 साल होगी, 21 साल तक बेटे की, और माजूर बच्चे की लाइफ टाइम है। स्पेशल फैमिली पेंशन होती है जी फोर्सेस के लिए, जो आर्म फोर्सेस हमारे हैं, सिविल आर्म फोर्सेस भी इसमें शामिल हैं। उनके जो जवान हैं जिनकी दौरान सर्विस डेथ हो जाती है, शहादत हो जाती है, तो उनकी जो फैमिली को पेंशन बनती है उसको कहते हैं फैमिली पेंशन। और आम जो सरकारी मुलाजमीन हैं जो रिटायर होते हैं उनकी जो फैमिली की पेंशन होती है, अगर ख़ुद बंदा पेंशन ले रहा है, वो फौत हो गया, उसके बाद उसकी वाइफ को पेंशन बनी है, वाइफ भी फौत हो गई, तो उसके बाद जो थर्ड पेंशन होगी वो आर्डनरी फैमिली पेंशन होगी। अच्छा, इनकी एक्सप्लेनेशन भी आई थी, ये आर्डनरी फैमिली पेंशन की एक्सप्लेनेशन आई थी कि इसका इतलाक जो ये नोटिफिकेशन है इससे बाद वालों पे होगा, और स्पेशल फैमिली पेंशन की भी ये एक्सप्लेनेशन आ गई थी। अब वीडियो लंबी हो जाएगी, इन पूरी को भी एक्सप्लेनेशन दूँ तो ये मेरा जो व्हाट्सअप चैनल है वहाँ पे ये सारे नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे फैमिली पेंशन से रिलेटेड, फैमिली पेंशन रूल्स हैं क्या। अब बात करते हैं जी इसकी, ये जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है, ये नोटिफिकेशन क्लैरिफिकेशन है एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस मिनिस्ट्री ने लेटर लिखे थे फाइनेंस मिनिस्ट्री को जी कि आप एक्सप्लेनेशन दें कि ये फैमिली पेंशन रिस्टोर कब होगी। तो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने वजाहत दी है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की नोटिफिकेशन थी उनकी। क्यों, ये जो शुहदा के लिए वैसे भी है, ये जो स्पेशल फैमिली पेंशन है आर्म फोर्सेस की है, तो ये डिफेंस के अंडर आते हैं। तो डिफेंस ने, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने ये फाइनेंस मिनिस्ट्री को लिखा था कि आप इसकी क्लैरिफिकेशन दें। इसकी क्लैरिफिकेशन आ गई है, वैसे ये मैं उर्दू में भी इसकी ट्रांसलेशन कर दी है, तो इसको मैंने समराइज़ किया है यहाँ पे जी। ये देखें कि ये जो नोटिफिकेशन है इसकी समरी ये है कि 1/4 ग्रेजुएटी 25% कम्यूटेड पोर्शन जो होता है कि अगर सरकारी मुलाजिम दौरान सर्विस वफात पा जाए तो उसकी जो 1/4 पेंशन होगी वो रिस्टोर होगी। ठीक है, 25% जो कम्प्यूटेड पोर्शन है वो रिस्टोर
اسپیشل فیملی پینشن شیل بی میڈ ان دا فالوئنگ مینر. کس طریقے سے ہوگی؟ ان کیس آف جو پہلا ہوگا نا جی، جو پہلا فرسٹ جو پینشن لے رہا ہے جی، اگر سرکاری ملازم، پہلا حقدار کون ہوتا ہے؟ بیوی یا شوہر. اگر فیمیل ملازمہ ہے تو اس کا شوہر، اگر ملازم ہے تو اس کی وائف. تو اس کا کیا ہوگا جی؟ 25% کٹوائی گئی پینشن اس مدت کے بعد بحال ہوگی جس کا حساب کمیوٹیشن ٹیبل کے مطابق لگایا گیا تھا. پہلا تو یہ رول ہو گیا. دوسرا ہے جی، اگر جو پہلا حقدار نااہل ہو جائے. نااہل کب ہوتا ہے؟ یا تو وہ فوت ہو جائے، یا بیوہ دوسری شادی کر لے، یا شوہر دوسری شادی کر لے، تو اس کے بعد وہ نااہل ہو جاتا ہے. پھر یہ تھرڈ پینشن ٹرانسفر ہو جاتی ہے، جس کو فیملی پینشن کہتے ہیں. اس کی بیٹی کو ٹرانسفر ہو گئی، بیٹے کو ٹرانسفر ہو گئی، یہ تھرڈ پینشن ہے. صرف 50% کٹوائی گئی رقم بحال کی جائے گی متعلقہ مدت گزرنے پر. اب یہ دیکھیں، پہلے اگر وہ خود ہے تو ان کی پینشن کب ریسٹور ہوگی؟ جو فرسٹ حقدار ہے، یعنی کہ بیوہ کی پینشن. اب لب لباب اس کا یہ ہے کہ بیوہ کی پینشن جو ہے وہ 25% پوری جو ہے وہ ریسٹور ہو جائے گی، لیکن جو تھرڈ پینشن ہے وہ 50% ریسٹور ہوگی. اور اس کے ساتھ ہی پہلے کے تمام نوٹیفیکیشن منسوخ کر دیے گئے ہیں. اچھا، پنجاب کے اندر جو جن کی دوران سروس وفات ہو جاتی ہے ان کی پینشن ریسٹور ہوتی ہی نہیں ہے، باقی صوبوں میں اور وفاق میں ہوتی ہے. اس میں میری علیحدہ سی ویڈیو ہے کہ پنجاب میں کیوں نہیں ہوتی، باقی صوبوں کی فیملی پینشن کب ریسٹور ہوتی ہے، اور ریسٹور ہونے کے بعد پینشن ڈبل ہونے کے بعد ڈبل کا کیا کنسیپٹ ہے، کن کی ڈبل ہوتی ہے کن کی نہیں ہوتی. میں نے ڈیٹیل ویڈیو اپلوڈ کی ہوئی ہیں، 2 ویڈیو ہیں، تو ان کا لنک اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں موجود ہوگا. آپ اپنی رجسٹریشن کی ڈیٹ بھی نکال سکو گے، اور پینشن ریسٹور ہونے کے بعد کتنی آپ کی پینشن بنے گی وہ بھی آپ کو معلوم ہو جائے گا. لنک دے دوں گا. اچھا، ایک سوال بار بار پوچھتے ہیں کہ جی اگر میری 72 سال عمر ہوگی، 75 سال ہوگی. اول تو یہ 72 اور 75 کا کنسیپٹ جو ہے یہ 60 سال کی عمر پہ ہے. اگر آپ 60 سال پہ ریٹائر ہوتے ہیں، اگر آپ 2001 سے پہلے ریٹائر ہوئے ہیں تو آپ کی 75 سال، اور اگر آپ 2001 کے بعد ریٹائر ہوئے ہیں تو آپ کی 72 سال. یہ میں تھوڑا سا اس کو آپ کو وضاحت دے دوں. دوسرا کہ کیا یہ پینشن خود بخود ریسٹور ہو جاتی ہے یا کروانی پڑتی ہے؟ تو دیکھیں، یہ ایک نوٹیفیکیشن ہے 11/9/2019 کا سندھ گورنمنٹ کا. انہوں نے تو یہاں پہ یہ کہا ہے کہ دیر از نو نیڈ فار پرسنل اپیرنس، دیر از نو نیڈ فار اپلیکیشن، اٹ ول ڈن آٹومیٹیکلی. کہ جی جب آپ کی پینشن ریسٹور ہونے کی ڈیٹ آ جائے گی تو آپ کو ضرورت ہی نہیں ہے نہ اکاؤنٹ آفس آنے کی، نہ کسی اپلیکیشن کی، بلکہ یہ خود بخود ہو جائے گی. آپ کوئی سندھ والے ساتھی ہیں تو وہ بتائیں بھائی آپ کی خود بخود ہو رہی ہے یا یہ نوٹیفیکیشن کی حد تک کی ہے. باقی بھائی ملک بھر میں تمام صوبوں میں اور وفاق میں آپ کو اپلیکیشن دینی پڑتی ہے، خود بخود نہیں ہوتی. اب سندھ کا بھی یہ نوٹیفیکیشن ہے. ساتھی کوئی کمنٹس میں ضرور بتائیں کہ یہ آپ کی جب رجسٹریشن ڈیٹ آئی ہے تو آپ کو کروانی پڑی ہے یا یہ خود بخود ہو گئی ہے. ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں. چینل پہ نئے ہیں چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. یہ جو میں نے تمام نوٹیفیکیشن دکھائے ہیں میرے واٹس ایپ چینل پہ آپ کو مل جائیں گے. اور جو فیملی پینشن سے متعلق اور خبر تھی کہ جی فیملی پینشن دینے کا فیصلہ، یہ کل بھی میں نے اس پہ ویڈیو اپلوڈ کی تھی. محتسب پنجاب نے ایک بڑا زبردست فیصلہ کیا ہے. ان کے پاس یہ کیس تھا کہ بیٹی کی پینشن روکی ہوئی تھی، اب انہوں نے آرڈر دیا ہے کہ 1,15,00,000 روپے ادا کیے جائیں. اور یہ بھی انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ اگر ہمارے پاس کوئی اس طرح کا کیس آئے گا تو انشاءاللہ فوری اسی طرح کا انصاف ہوگا. تنخواہوں سے متعلق بھی ایک اچھی خبر ہے کہ دسمبر کی تنخواہیں اور پینشن جو ہیں وہ آپ کو جلدی مل جائیں گی 22 تاریخ تک. اس میں نے علیحدہ سے ایک ویڈیو اپلوڈ کی، اس کا لنک ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دوں گا. ویڈیو اچھی لگی تو لائک ضرور کریں. چینل فرسٹ ٹائم وزٹ کر رہے ہیں تو سبسکرائب کر لیں. اللہ حافظ.